अस्सलाम वालेकुम गाइस, यकीनन आप लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे। आज हम अपने एक और टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं जो कि कॉन्स्टिपेशन है। लास्ट टाइम अगर आप लोग को याद हो हमने डायरिया पढ़ा था, तो डायरिया से लिंक्ड हम एक और कंडीशन की तरफ जाएंगे जो कि कॉन्स्टिपेशन है। बेसिकली कॉन्स्टिपेशन जो है वो परसिस्टेंट बाउल मूवमेंट को कहा जाता है। यानी अगर बाउल मूवमेंट जो है वो परसिस्ट करे, यानी रेजिस्ट करे, उसकी मूवमेंट यानी हार्ड हो, यानी जो भी स्टूल है या फिसेस है अगर उनकी मूवमेंट स्लो हो, और इवन हम ये कहते हैं कि फीवर देन 3 यानी कि 3 टाइम्स इन अ वीक, अगर कोई भी पेशेंट एक हफ्ते में 3 टाइम से कम वॉशरूम जाए तो यही कंडीशन बेसिकली कॉन्स्टिपेशन कहलाया जाता है। इस कंडीशन में पेशेंट का जो स्टूल है दैट बिकम्स हार्ड, टफ, या फिर दैट बिकम्स सॉलिड। ठीक है, इस सॉलिड के होने की वजह से जो है यानी कि स्टूल इतने सॉलिड या इतने टफ या इतने हार्ड हो जाते हैं कि वो बेसिकली यानी परसिस्ट कर जाते, रेजिस्ट कर जाते, उनकी मूवमेंट स्लो डाउन हो जाती है, वो बॉडी से एक्सक्रीट नहीं होते, निकलते नहीं हैं, तो यही कंडीशन बेसिकली कॉन्स्टिपेशन कहलाया जाता है। अब अगर हम बात करें कि कॉन्स्टिपेशन जो है उसके पीछे क्या काजेज़ है, बेसिकली काजेज़ जो है वो ऑब्स्ट्रक्शन है, रुकावट है। अगर कोई भी रुकावट जो है, जैसे कि सीलिएक डिजीज़ या फिर कैंसर है, बाउल कैंसर, यानी अगर कोई भी रुकावट जो इंटेस्टाइन के अंदर, लार्ज इंटेस्टाइन में मौजूद हो, जो इसी यानी कि स्टूल को पास होने ना दे, फिसिस को, पाखाने को पास होने ना दे, उसे स्टॉप करे, उसे रेजिस्ट करे, तो इसकी वजह से भी कॉन्स्टिपेशन हो सकता है। इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन का सबसे बड़ा जो वजह है यानी कि वो इंक्रीज्ड एब्जॉर्प्शन है, एब्जॉर्प्शन का ज़्यादा होना। यानी अगर एक शख्स जो है वो नॉर्मली अपने नॉर्मल टाइम से वॉशरूम अटेंड नहीं करता, तो जितने टाइम तक उनके इंटेस्टाइन में, ख़ास तौर पे लार्ज इंटेस्टाइन में मौजूद फिसेस या स्टूल ज़्यादा टाइम तक रहेंगे तो उनकी एब्जॉर्प्शन उतनी ज़्यादा होगी, और उस खुराक से पानी जितना ज़्यादा एब्जॉर्ब होगा वही खुराक जो इंटेस्टाइन में मौजूद है दैट विल बिकम, वो खुराक जो है वो क्या हो जाएगा, दैट विल बिकम हार्ड या फिर सॉलिड। तो वहाँ मौजूद जो स्टूल है दैट विल बिकम हार्ड, टफ या फिर सॉलिड। यही कंडीशन बेसिकली कॉन्स्टिपेशन कहलाया जाएगा। यही कंडीशन क्या कहलाया जाएगा, कॉन्स्टिपेशन। इसके बाद अगर हम फर्दर रिस्क की बात करें कि वो कौन से रिस्क फैक्टर्स है जिनकी वजह से जो है यानी कॉन्स्टिपेशन हो सकते हैं। सो द फर्स्ट वन इज़ बेसिकली डाइट। वो लोग जो खुराक में ज़्यादातर प्रोटीन का इस्तेमाल करें, ख़ास तौर पे यानी कि मीट, गोश्त का इस्तेमाल करें या फिर दाल, पल्सेस वगैरह का इस्तेमाल करें, जो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स का इस्तेमाल नहीं करें, वो लोग जो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के अंदर बेसिकली फाइबर्स होते हैं या लैक्सेटिव्स होते हैं। अगर फ्रूट्स और वेजिटेबल्स का इस्तेमाल आप नहीं करेंगे तो इससे भी कॉन्स्टिपेशन के चांसेस जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा हो सकते हैं। सेकेंडली, रिस्क बेसिकली उन लोगों में ज़्यादा पाया जाता है जो डिले करे। डिले किस चीज़ को, डिले वॉशरूम, यानी उनको वॉशरूम की ज़रूरत तो है लेकिन वो किसी ऑक्यूपेशन की वजह से, किसी काम काज की वजह से वॉशरूम डिले करे, वहाँ नहीं जाए, तो इससे भी उनको क्या हो सकता है, उनको कॉन्स्टिपेशन के चांसेस ज़्यादा से ज़्यादा हो सकते हैं। इसके अलावा डिपेंड करता है ओल्ड एज के ऊपर। वो लोग जिनका उम्र गुज़रता रहता है उनके अंदर बाउल मूवमेंट कम होता है, लिहाजा कम होने की वजह से जो फेसेस उनके या स्टूल उनके इंटेस्टाइन में मौजूद है वो फ्लो नहीं करते, मूव नहीं करते, तो लिहाजा ना निकलने की वजह से हम इस कंडीशन को जो है क्या नाम देंगे, कॉन्स्टिपेशन का नाम देंगे। इसी के साथ साथ अगर वो लोग जो, जैसे कि हमने बात की डिले वॉशरूम, तो वॉशरूम अगर डिले करते हैं तो ऐसे अशखास में एब्जॉर्प्शन इंक्रीज़ होता है। जब एब्जॉर्प्शन इंक्रीज़ होगा, जैसे थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस कर दिया, तो इन अशखास में भी जब उस खुराक में मौजूद पानी ज़्यादा से ज़्यादा जज्ब होगा तो वो खुराक जो है वो हार्ड होगा, टफ होगा, वही कंडीशन को कॉन्स्टिपेशन की तरफ लेके जाएगा। इसके अलावा वो लोग
جو ایکسرسائز نہیں کرتے, لیک آف ایکسرسائز, تو ایکسرسائز کرنے والے لوگوں میں ہمیشہ کانسٹیپیشن کے چانسز نہیں ہوتے ہیں. جو لوگ ایکسرسائز نہیں کرتے ہیں ان میں کانسٹیپیشن کے چانسز زیادہ سے زیادہ ہوتے ہیں. اب ہم بات کریں گے ان لوگوں کی کہ جن کو کانسٹیپیشن ہو تو ان کو سائن اینڈ سمٹمز کون سے آئیں گے, کون سے ایسے علامات ہوں گے جو ان کو ڈیورنگ کانسٹیپیشن فیل ہوں گے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ان کا جو موومنٹ ہے باؤل کا وہ پرسسٹنٹ ہوگا, ریزسٹ ہوگا, سخت ہوگا, ٹھیک ہے. اور دوسرا, جب وہ سٹول پاس کریں گے تو دا سٹول ول بی ہارڈ اینڈ ٹف, وہ جو سٹول ہے وہ ہارڈ اینڈ ٹف سٹول ہوگا, یعنی کہ سخت ہوگا. تو لہٰذا جتنا ہارڈ ہوگا ان کے نکلنے کے چانسز اتنے یعنی کہ کم سے کم ہوں گے. تو لہٰذا یہی کنڈیشن کانسٹیپیشن کاز کرے گا. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو لہٰذا سائن اینڈ سمٹمز میں ایک پیشنٹ جو ہے اس کو ایبڈومینل پریس, ٹھیک ہے, جب وہ واش روم جاتا ہے تو ٹائم زیادہ لے کے یعنی وہاں پہ اپنے ایبڈومن کو پریس کرتا ہے. تو یہی ایبڈومینل پریسنگ جو کنڈیشن ہے یہ بھی کانسٹیپیشن میں زیادہ دیکھا جاتا ہے. اس کے علاوہ جن اشخاص کو کانسٹیپیشن ہوتی ہے ان میں زیادہ کامنلی جو ہے یعنی کہ اسٹمک گیس, معدے میں موجود گیس زیادہ کامن رہتا ہے. اس کے علاوہ لوس آف ایپیٹائٹ, بھوک کا ختم ہو جانا, ایسے اشخاص میں بھوک جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, ٹھیک. اسی کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو جن اشخاص کو کانسٹیپیشن ہوتا ہے ان میں فٹیگ, ان میں تھکاوٹ بہت زیادہ کامن ہوتا ہے. ان ایسے اشخاص کو باڈی پین, جسم میں درد, خاص طور پہ یہ جو درد ہے یہ ان کو ہیڈ ایک, سر دردی کی طرح, یعنی ان کے سر میں درد جو ہے وہ زیادہ کامن رہتا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم کمپلیکیشنز کی بات کریں, یعنی وہ لوگ جن کو کانسٹیپیشن ہے بر وقت علاج نہیں کریں گے تو وہ کون سے مشکلات کی طرف جا سکتے ہیں. وہ لوگ جن کو کانسٹیپیشن ہے وہ یعنی کہ بلیڈ کی طرف, ان کے جو لارج انٹسٹائن ہے, ٹھیک ہے, اس کے لاسٹ پارٹ میں کولون میں بیسیکلی سکارز پڑ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. اسی سکارز کے کنڈیشن کی وجہ سے جس کو ہم کہتے ہیں اینل فشر, تو اینل فشر جو ہے وہ ہو جاتے ہیں. اور اسی اینل فشر کے ساتھ ساتھ ایسے اشخاص پائلز کی طرف یعنی بواسیر کی طرف جاتے ہیں. تو ان کمپلیکیشن سے اگر ہم نے پیشنٹ کو بچانا ہو تو ہم بر وقت ان کے یعنی کہ کیا کریں, ہم بر وقت ان کا ٹیسٹ اینڈ ڈائگنوز کریں تاکہ ہم اس کی ٹریٹمنٹ کر سکیں. تو ٹیسٹ اینڈ ڈائگنوسس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں, ہم پیشنٹ کو سمپلی جو ہے, ٹھیک ہے, ہم پیشنٹ کو سمپلی جو ہے وہ کس جانب لے کے جاتے ہیں, ہم پیشنٹ کو سمپلی جو ہے فزیکل ایگزامینیشن کی طرف لے کے جاتے ہیں. تو فزیکل ایگزامینیشن جو ہے وہ کیا ہے, یعنی پیشنٹ سے وہ سارے کے سارے سائن اینڈ سمٹمز اب ہم نے پوچھنے ہیں جو بیسیکلی کامن ہوتے ہیں کس چیز میں, یعنی کہ جو کامن ہوتے ہیں کانسٹیپیشن میں. اس کے علاوہ ہم یعنی کہ سٹول ٹیسٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم کولونوسکوپی کر سکتے ہیں, جیسے کہ انڈوسکوپی کا میتھڈ ہے. تو کولونوسکوپی میں ایک فلیکسیبل ٹیوب ہوتا ہے جو کولون میں ہم انسرٹ کرتے ہیں اور اس کے ٹپ پہ کیمرہ ہوتا ہے, اسی کے ذریعے ہم چیک کرتے ہیں. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو ٹریٹمنٹ کی, علاج ہم کیسے کریں گے, یاد رکھیے علاج کے دوران ہم نے لیگزیٹیوز انہیں دینے ہیں. لیگزیٹیوز یا پھر فائبرز دینے ہیں. وہ خوراک جیسے فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز کی ہم نے بات کی, ان کے اندر فائبرز اور یعنی کہ لیگزیٹیوز جو ہے وہ موجود ہوتے ہیں. انہی کی وجہ سے جو ہے وہ اس کنڈیشن سے بچ سکتے ہیں. تو ہمارے پاس جیسے کہ میڈیکیشنز جو ہے وہ اگر ہم بات کریں گے جیسے کہ فائبروکول ہے, اسپیغول سیشے ہے, یا اگر ہم بات کریں لیگزابیرون کی تو لیگزابیرون میں سوڈیم پیکو سلفیٹ ہے, یا پھر اگر ہم ڈوفالیک, لائلیک یا پھر کانسیلیک کی بات کریں تو اس میں موجود لیکٹولوز ہے. تو یہ لیکٹولوز جو ہے, یا پھر اگر ہم اسکائلیکس کی بات کریں اس میں لیگزیٹیو ہے, ٹھیک ہے, یا پھر سوڈیم پیکو سلفیٹ ہے. اسی طریقے سے یعنی کہ باقی جو ڈرگز ہوتے ہیں ان میں موجود کیا ہے, ان میں موجود جو ہے یعنی کہ یا تو لیگزیٹیوز ہوتے ہیں یا